Please, खामोशी इख्तियार करें. Now I give the floor to the Honorable Prime Minister of Pakistan. बस हो गया, काफी हो गया, अभी बहुत मौके आएंगे. प्लीज. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जनाब स्पीकर, अल्लाह ताला के लिए तमाम हम्द सना और तारीफ है. अल्लाह ताला का बेपाया फजल करम है और उसका जितना भी हम शुक्र अदा करें कम है कि उसने अपनी कमाल मेहरबानी से और इस ऐवान में फ्रंट बेंचेस पर तशरीफ फरमा कायदीन और हमारे तमाम इन साथियों की काविश, कमिटमेंट और करोड़ों अवाम लोग पाकिस्तान में उनकी दुआओं से अल्लाह ताला ने आज पाकिस्तान को बचा लिया है. और जनाब स्पीकर, ये तारीख में पहला मौका है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन कामयाब हुई और हक की कामयाबी हुई और बातिल को शिकस्त हुई. मैं समझता हूं जनाब स्पीकर, आज का दिन पूरी पाकिस्तान की कौम के लिए एक अजीम दिन है कि इस ऐवान ने एक सिलेक्टेड वजीर आजम, झुर्रू की पैदावार वजीर आजम को आइन और कानून के जरिए अपने घर का रास्ता बताया है. और अवाम की ये खुशी का और क्या इसकी मिसाल हो सकती है कि आज पाकिस्तान में रुपया डॉलर के मुकाबले में 8 रुपए ऊंचा गया है. 190 से वापस 182 पे आया है. तो ये 8 रुपए कम हुए हैं. जो शख्स ये कहता था कि रुपया 1 रुपया भी ऊपर जाए तो वजीर आजम करप्ट होता है, ये 8 रुपए नीचे गया है. तो इसको आप क्या कहेंगे? मासवाए अल्लाह ताला का बेपाया फजल करम और पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम का इस ऐवान पर भरपूर एतबार और एतमाद. जनाब स्पीकर, जनाब स्पीकर, मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अपनी तरफ से और पूरे इस ऐवान की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूं कि उन्होंने आइन शिकनी को कलअदम करार दिया और उन्होंने नजरिया दुरुस्त को हमेशा के लिए दफन कर दिया और आइंदा के लिए भी अब कोई नजरिया दुरुस्त का सहारा नहीं ले सकेगा. मैं समझता हूं कि हमें इस हवाले से वो दिन जब अदालत उज़्मा ने ये यूनानिमस फैसला दिया, उस दिन को पाकिस्तान की तारीख में आइन की सरबुलंदी और पार्लियामान की सरबुलंदी का दिन हमेशा मनाना चाहिए और उसको यादगार दिन तस्वर करना चाहिए. जनाब स्पीकर, आज भी आपने देखा और पिछले एक हफ्ते से ये ड्रामा चल रहा था और कितनी ढिठाई के साथ झूठ के ऊपर झूठ बोला जा रहा था कि पता नहीं कौन सा खत आया, कहां से आया, और उसमें उसके अभी तक कल भी यहां पर
डिप्टी स्पीकर साहब ने कल भी वो खत लहराया और कहा कि ये ले ली, परसों जी ये ले लीजिए, और सेक्रेटरी साहब को कहा कि ये लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को दिखा दें। ना मैंने वो खत देखा अभी तक, ना मुझे किसी ने दिखाया। ये है वो ड्रामा और झूठ और फ्रॉड जो इस ऐवान के साथ नहीं बल्कि पूरी कौम के साथ किया जा रहा है। इस हवाले से जनाब स्पीकर, मैं समझता हूं कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए। मैं ज्यादा पीछे नहीं जाना चाहता। हकीकत यह है कि मेरी, वैसे तो हम मिलते रहते हैं, लेकिन इस हवाले से पीपल्स पार्टी के ज़ोमा जनाब आसिफ रज़ा ज़रदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब की मेरी मुलाकात मार्च के अवाइल में होती है। ये 8 तारीख का जो फ्रॉड बयान करते हैं, मेरी इनसे मुलाकात तो उससे कई दिन पहले होती है, और हमने आपस में ये तय किया कि हम इंशाअल्लाह इस बारे में मुशावरत करके फैसला करेंगे कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को हम आगे लेके जाएं। चुनाचे 3 मार्च को मियां नवाज शरीफ मेरे कायद ने मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग की। पीपल्स पार्टी ने अपने ताई अपनी मीटिंग की, और हमने बड़े डिस्कशन के बाद ये फैसला किया कि हम इस करप्ट तारीख की, करप्ट इनकॉम्पिटेंट लेड बैक हुकूमत के खिलाफ हम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेके आएंगे। फिर हम पीडीएम में गए और पीडीएम में इसका फैसला हुआ, और इस तरह 8 मार्च को ये करारदाद जमा कराई गई। जनाब स्पीकर, ये कहते हैं कि ये खत 7 मार्च को आया। जिस तरह मैंने हकायक बताए हैं कि हमारी मीटिंग्स उससे कई दिन पहले हुई और हमारे फैसले उस दिन कई दिन पहले हो चुके थे, मैं समझता हूं कि मैं इस बात की मजीद तह में नहीं जाना चाहता। कौम को, पूरे पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम को इस बात का हक हासिल है, इस पार्लियामान के ऑनरेबल मेंबर्स के एक एक मेंबर को इस बात का पूरा हक हासिल है कि वो जानना चाहते हैं कि ये हकीकत है क्या, और अगर ये झूठ है जो यकीनन है तो फिर इस पार्लियामान के सामने आना चाहिए और पूरी दुनिया के सामने आना चाहिए, ताकि ये बहस और ये डिबेट हमेशा के लिए खत्म हो जाए। इसलिए मैं आज आपकी तोसत से इस पार्लियामान की खिदमत में ये अर्ज करना चाहता हूं कि मैं बतौर मुंतखब वज़ीर आज़म के पार्लियामान की जो सिक्योरिटी कमेटी है, वहां पे इन कैमरा इसके ऊपर कमेटी के ऑनरेबल मेंबर्स को पूरी ब्रीफिंग दी जाए, जिसमें मुसल्लह अफवाज के तमाम सरबराह मौजूद हों, जिसमें DG ISI हो, जिसमें हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हों, और जिसमें वो सफीर हों जिन्होंने ये खत लिखा और उसके बाद ब्रसल्स उसकी ट्रांसफर हो गई। मैं समझता हूं कि हमें फिलफौर हमें इसमें कतअन देर नहीं करनी चाहिए ताकि पूरी कौम को पता चले। और मैं आज जनाब स्पीकर आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं अपनी तरफ से, और बिला खौफ तरदीद इन कायदीन की तरफ से मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर इस हवाले से अगर एक रत्ती बराबर, जनाब स्पीकर, अगर इवन एन आयोटा ऑफ एनी शेड ऑफ एविडेंस खुदा न खास्ता आ जाए कि हम किसी बैरूनी साजिश का शिकार हुए, या खुदा न खास्ता बैरूनी किसी ताकत के हमें वसाइल मिले, जिस तरह के फॉरेन फंडिंग में साबित हो चुका है, ये अगर खुदा न खास्ता एक धेले की कहीं ये साबित हो जाए या हमारी इन्वॉल्वमेंट साबित हो जाए, तो मैं यहां पर आपको गवाह बनाकर, उस खुदाए बुजुर्ग बरतर को गवाह बनाकर ये कहता हूं कि मैं 1 सेकंड में वजारत उज़्मा से इस्तीफा देकर घर चला जाऊंगा। जनाब स्पीकर,
اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بحث آج ختم ہو جانی چاہیے. میں انشاءاللہ پہلی فرصت میں ان کیمرہ سیشن کا میں انتظام کرا کے جناب کو میں اطلاع کروں گا. جناب اسپیکر، میں ایک مرتبہ پھر اپنے جملہ قائدین کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. تمام اتحادی پارٹیز کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تمام باضمیر ارکان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں اپنے قائد میاں محمد نواز شریف کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس سارے معاملے میں میری مکمل رہنمائی فرمائی. اور جناب اسپیکر، بلا شبہ ہمیں اس موقع کے اوپر ہمیں ذرائع ابلاغ، سوشل میڈیا، تمام صحافتی اداروں، تنظیموں، پریس کلبز اور سول سوسائٹی کے ان آئین پرستوں، خوف اور لالچ سے بے نیاز ان افراد کو، ان جماعتوں کو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا بھی ہمیں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے اس وقت آئین اور قانون کا پورا ساتھ دیا اور یہ جمہوری عمل کو آگے بڑھنے میں پوری مدد کی. اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ملک بھر کی وکلا برادری، پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن سمیت تمام بارز کا ہم دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے اس بیٹل میں ہراول دستہ تھے اور انہیں ہر جگہ انہوں نے پوری طرح رہنمائی کی. اور جب موقع ملا تو پھر وہ سپریم کورٹ میں آج خود انہوں نے پٹیشن داخل کی. سپریم کورٹ نے خود سو موٹو ایکشن لیا. لہٰذا میں پورے ملک میں کہ طول و عرض میں پھیلے ہوئے لاکھوں وکلا حضرات کا میں اپنی طرف سے اور اپنے قائدین کی طرف سے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. جناب اسپیکر، میں آتا ہوں بڑے اہم موضوع کے اوپر. میں نے یہ کئی مرتبہ کہا کہ قرض کی زندگی کوئی زندگی نہیں. زندگی وہی ہے انسان جو خود شبانہ روز محنت کر کے خون پسینہ بہائے اور خود اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو. یہی پیغام اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن کریم میں دیا. یہی سبق ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسوہ حسنہ سے ہمیں دیا اور یہی قائد اور اقبال کا پیغام ہے. اس کے علاوہ کوئی سر اٹھا کے گلیوں اور محلوں میں چل نہیں سکتا. اگر ہم نے زندہ رہنا ہے تو ایک باوقار اور خود مختار قوم کی طرح رہنا ہے. اس کے بغیر ہم اپنا کھویا ہوا مقام حاصل نہیں کر سکتے. جناب اسپیکر، میں نے یہ عرض کرنا ہے کہ بے شک ان 4 سالوں میں یہ تمام ساتھی، یہ زوماں ان کی بیٹیاں، ہماری بہنیں بیٹیاں جو یہاں بیٹھی ہیں، اور یہ سب یہاں پر لوگ جنہوں نے جیلیں اپنا برداشت کی اور جھوٹے مقدمات یعنی چرس اور بھنگ جیسے جھوٹے مقدمات بنائے گئے. بتائیے کیا کوئی سوچ سکتا تھا کہ خداداد ملک پاکستان میں اس طرح کی ظلم اور زیادتی اور چیرہ دستی ہوگی؟ مگر یہ ہوا. اور کس کی ناک کے نیچے ہوا؟ کس کی حکومت کے نیچے ہوا جو کہتا تھا کہ میں ایک نیا پاکستان لے کے آؤں گا جہاں پر انصاف کا بول بالا ہوگا. جناب اسپیکر، میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں ہر لحاظ سے اس قوم کا احترام کرنا ہوگا اور ان کا محافظ بننا ہوگا. نہ کوئی غدار ہے اور نہ کوئی غدار تھا. جناب اسپیکر، اور میرا ماننا ہے کہ اگر ہم نے اس ملک کی جمہوریت کو آگے بڑھانا ہے، معیشت کو آگے بڑھانا ہے، تو پھر ڈیڈ لاک نہیں ڈائیلاگ سے کام لینا پڑے گا. پھر جناب اسپیکر، زخم کو اوپر مرہم رکھنا پڑے گا. پھر مخاصمت سے نہیں مفاہمت سے کام لینا پڑے گا پاکستان کے وسیع تر مفاد میں، اور تقسیم نہیں، جو میں سمجھتا ہوں کہ تفہیم سے کام لینا پڑے گا. یہی ابدی پیغام اقبال نے دیا تھا، یہی پیغام حضرت قائد اعظم نے دیا تھا. اور جناب اسپیکر، تبدیلی باتوں سے نہیں آتی.
اگر باتوں سے تبدیلی آنی ہوتی تو 4 سال میں تبدیلی کی ہوا ہمیں اس دنیا کے سب سے شاندار ترقی یافتہ ملک میں بدل دیتی. خدا جانے یہ کیسی تبدیلی کی ہوا چلی کہ ہر چیز برباد ہو کے رہ گئی, معیشت تباہ ہو گئی, معاشرہ تباہ ہو گیا اور معاشرے کے اندر زہر گھول دیا گیا, جس کو میں آپ کو عرض کرتا ہوں جناب اسپیکر, اب سال لگ جائیں گے اس زہر آلودہ پانی کو صاف کرنے کے لیے, کئی سال لگ جائیں گے, اور وہ اس کے بغیر نہیں ہوگا کہ ہم میں آپس میں اتفاق اور اتحاد ہوگا تو ہم دوبارہ اس ملک کو اس کے اصل منزل کی طرف ہم لے کے جائیں گے. وگرنہ میں سمجھتا ہوں کہ پھر مشکلات, مایوسی خدا نہ خواستہ ہمارا مقدر ہوگی. میں یہاں پر عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جناب اسپیکر, ہماری ملکی معیشت اس وقت انتہائی گمبھیر حالات میں ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کا بے پایاں فضل و کرم ہے کہ کل اور آج جو اسٹاک ایکسچینج اور ڈالر کے نیچے جانے میں اور روپے کے اوپر جانے میں اس مالک کا خاص کمال مہربانی ہے, اور یہ اتفاق اور اتحاد ان لیڈرز کا ہے, ان لوگوں کا ہے جنہوں نے آج ڈوبتی ہوئی کشتی کو دوبارہ کھڑا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے سہارا دیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ہمیں انت تک محنت کرنا ہوگی, ہمیں خون پسینہ بہانا ہوگا. یہ میں اپنے چھوٹے بھائی چیئرمین بلاول بھٹو صاحب سے, مولانا اسد صاحب سے, اور جناب خالد صدیقی صاحب سے, اور اپنے بہت محترم بھائی جناب مینگل صاحب سے, اور جناب علی نواز شاہ جی ان سے پہلے کو بیٹھے ہیں, علی نواز شاہ صاحب بیٹھے ہیں, مکسی صاحب بیٹھے ہیں, میرے بھائی حیدر ہوتی صاحب بیٹھے ہیں, اور وہ میرے بھائی داور صاحب بیٹھے ہیں, اور بگٹی صاحب بیٹھے ہیں, اور ان کے ساتھی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ میں ان سے گزارش کرتا ہوں, اور بالکل ہم میں اتفاق ہے, اگر ہم نے اس ملک کی ڈوبتی ہوئی کشتی کو بچانا ہے اور دریا کے پار لگانا ہے تو خدا کی قسم اس کے علاوہ کوئی اور نسخہ کارگر نہیں ثابت ہو سکتا ماں سوائے اتحاد, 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 محنت, محنت اور محنت کے. اور اس کے لیے ہم سب اللہ تعالیٰ بڑا بول نہ بلوائے, انتہائی عاجزی سے اس کے حضور دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں ہمت دے کہ ہم کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں, اور انشاءاللہ یہ حالت صورتحال بہت خراب ہے, لیکن اس مالک نے چاہا تو انت تک محنت سے یہ صورتحال ضرور بدلے گی. کیوں؟ اس لیے کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں یہ پیغام پنہا ہے, خوشبوؤں کا ایک نگر آباد ہونا چاہیے, خوشبوؤں کا ایک نگر آباد ہونا چاہیے. اس نظام زر کو جو ابھی دفن ہو چکا ہے, اس نظام زر کو برباد ہونا چاہیے. ان اندھیروں میں بھی جو انہوں نے 4 سال میں پیدا کیے ہیں, ان اندھیروں میں بھی منزل تک پہنچ سکتے ہم, جگنوں کو راستہ تو یاد ہونا چاہیے. اور جناب اسپیکر, یہ پتہ ہے سب کو, پلیز ذرا بات کرنے دیجیے. جناب اسپیکر, آپ چاہتے ہیں کہ یہاں آپ نہیں چاہتے کارروائی چلے, پلیز آپ نہیں چاہتے کارروائی چلے. جی آنریبل پرائم منسٹر. اور اس بند کا آخری شعر ہے کہ خواہشوں کو خوبصورت شکل دینے کے لیے کہ میں 300 ارب ڈالر لے آؤں گا اور میں 1 روپیہ اپنا تیل کی قیمت اوپر جائے گی تو اس وزیر اعظم کو استعفیٰ دے دینا چاہیے, IMF کے پاس نہیں جائیں گے, مر جائیں گے. تو پھر اگر خواہشوں کو خوبصورت شکل دینی تھی تو وہ اس شعر میں پنہا ہے کہ خواہشوں کو خوبصورت شکل دینے کے لیے خواہشوں کی قید سے آزاد ہونا چاہیے.
ख्वाहिशों को खूबसूरत शक्ल देने के लिए ख्वाहिशों की कैद से आजाद होना चाहिए और जुल्म बच्चे जन रहा है कूचा बाजार में, अदल को भी साहिब औलाद होना चाहिए। जी, क्या फरमाया आपने? आपने कुछ फरमाया आपने? जी आपने कुछ फरमाया आपने? नहीं, आप बात कीजिए। यहाँ स्पीकर, आपको याद है कि इसी जी आपको याद है कि इसी फ्लोर पर फर्क ये था कि उस दिन मैं यहां पर था और साबिक वज़ीर आज़म यहां पर थे, और मैंने कहा था, और आप इस बात के गवाह हैं, पूरा ऐवान गवाह है, मैंने जी प्लीज। जी मैंने मिसाके मस्जिद की पेशकश की थी बड़ी सोच समझ के, मगर उसका जो हश्र हुआ, जनाब स्पीकर, मैं उसके बारे में कुछ नहीं कहना चाहता, और मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर उसको पाया हकारत से ना ठुकराया जाता तो आज पाकिस्तान की मईशत का इतना बुरा हाल ना होता, और फिर उससे अगले साल फिर मैंने दोबारा मिसाके मईशत की पेशकश की, उसका भी हशर नशर वही हुआ जो मैंने एक साल पहले किया था। और जनाब स्पीकर, मैं आपको बिला खौफे तदीद कहना चाहता हूं, जो कहते हैं कि जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज साकी, अगर इनमें जज्बा होता, अगर इनमें पाकिस्तानियत का जोश होता, और अगर ये जोम में और अपने एक एरोगेंस में ना होते तो उस पेशकश को कबूल करते तो आज क्रेडिट इनको मिलता, पाकिस्तान आगे जा रहा होता, और आज लाखों लोग आज बेरोजगारी के कुएं में धकेले ना जा रहे होते। बहरहाल वो जनाब स्पीकर वक्त गुजर गया, मगर मैं आज आपको ये बताना चाहता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान किन हालात से दो चार है। जनाब स्पीकर, दिल पर आप दिल थाम लीजिएगा, क्योंकि ये फैक्ट्स हैं, मैं इनको नहीं छुपा सकता। कौम को ये फैक्ट्स मुझे आज बताने हैं। पाकिस्तान बदकिस्मती से रवां माली साल में तारीख का सबसे बड़ा बजट खसारा करने जा रहा है, बजट डेफिसिट। अंदाजा कीजिए, 74 साल तारीख में सबसे बड़ा बजट डेफिसिट होने वाला है। तारीख का सबसे बड़ा तजारती खसारा यानी ट्रेड डेफिसिट होने वाला है, और जो करंट अकाउंट, जिसको जारी खातों को उर्दू में कहते हैं, बदकिस्मती से करंट अकाउंट डेफिसिट भी तारीख का सबसे बड़ा खुदा न खास्ता होने जा रहा है। महंगाई अपने अरूज पर है, 60 लाख लोग बेरोजगार हो चुके हैं, और 2 करोड़ लोग खते इफलास से नीचे धकेले जा चुके हैं, और 1 करोड़ 35 लाख जिन उस कौमी असम्बली का इजलास जारी है। शहबाज शरीफ वजीर आजम मुंतखब हो चुके हैं और वो इस वक्त कौमी असम्बली